बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाजरीन, आज के इस प्रोग्राम में मैं आपसे दो अहम खबरें शेयर करूंगा। सबसे पहली खबर तो ये है कि जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं, उनकी जानिब से जो आज स्टेटमेंट जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, उसमें उन्होंने ओआईसी के इजलास के मुतालिक फरमाया कि वो अगर वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से कौमी असम्बली का इजलास तलब न किया गया अदम एतमाद के सिलसिले में, तो वो ओआईसी के इजलास को भी नहीं होने देंगे। उसके बाद मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की जानिब से जो गुज़श्ता रोज़ यौम तासीस मनाया गया, उसके मुतालिक भी कुछ खबरें हैं। तो मैं आपसे इस दोनों खबरें शेयर करना चाह रहा हूँ। सबसे पहले तो आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी बैड गवर्नेंस की वजह से उसे जब भी सियासी नुकसान उठाना पड़ता है तो वो सिम कार्ड इस्तेमाल करती है। ये सुनी सुनाई बात तो मैं नहीं कह रहा, लेकिन चूंकि मैं इस सिलसिले में इस पार्टी का हिस्सा रहा हूँ और मुझे पता है कि वो कब कब और किन किन जगहों पर सिंध कार्ड इस्तेमाल करती रही है। मैं स्टार्ट लूँगा जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब से। उन्होंने भी हमेशा सिंध कार्ड इस्तेमाल किया। उसके बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में भी सिंध कार्ड इस्तेमाल होता रहा, और अब भी आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी जब भी पीपल्स पार्टी का ग्राफ गिर रहा होता है या जब भी कोई पीपल्स पार्टी की हालात पीपल्स पार्टी के हक में नहीं होते, तो हमेशा सिंध कार्ड इस्तेमाल करते हैं। तो इस मौके पर भी इन्होंने, जब चंद कारकुनों ने सिंध हाउस पर हमला किया इस्लामाबाद में, और पीटीआई के कारकुनान ने, वो जो जज्बाती कारकुनान थे, जो जिन लोगों ने इन मुंतखब अरकान असम्बली को वोट दिए थे, तो एक गुस्सा था, एक फ्रस्ट्रेशन थी उन कारकुनान में। उन्होंने वहाँ जाकर तोड़ फोड़ की और उन अरकान असम्बली से मिलने की कोशिश की जो सिंध हाउस में, जिनको ये कहा जाए कि पैसे की लालच देकर उनको वहाँ बुलाया गया और वहाँ वो कई दिनों से मुकीम थे। तो उस हमले को भी इन्होंने कहा कि जनाब ये सिंध पर हमला है। और एक ऐसा शख्स, पीपल्स पार्टी का सूबाई वजीर, साबिक सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन, वो भी फरमा रहे हैं कि जनाब सिंध हाउस पर हमला, हम सिंध पर हमला तस्वर करते हैं। वो शर्मार की सिंध के इदारों को तबाह किया, वो शख्स भी अब जो है वो सिंध का मुकदमा लड़ने के लिए यहाँ मौजूद है। मुकदमात हैं, सबूत हैं, पैसे निकले हैं, लोगों को पता है कि अरबों रुपए की जो इनकी प्रॉपर्टियां हैं, अरबों रुपए, जब छापा लगा तो अरबों रुपए इनसे बरामद हुए, सोने की ईंटें और बहुत सी ऐसी कीमती चीज़ें थी जो उनकी छापा लगने के बाद जो है वो तमाम सिंध की प्रॉपर्टी थी, तमाम हमारे सिंध के लोग थे उनकी प्रॉपर्टी थी। वहाँ से इस शख्स ने इतनी अरबों रुपए की करप्शन की, और अब जब चंद कारकुन सिंध हाउस पर पथराव करते हैं तो ये कहता है ये सिंध पर हमला है। वो जुल्म और वो ज्यादतियां वो नहीं देख रहे जो उन्होंने खुद उस वक्त की हैं। अगरचा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये दोपहर को प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए अपने ओआईसी के खिलाफ जो अपनी जज्बात का इजहार किया था, हमारी इतलात के मुताबिक अब उसकी तरदीद भी आ चुकी है, और वो तीनों रहनुमा जो हैं, जनाब शहबाज शरीफ साहब, मौलाना फजल रहमान और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने वेलकम किया है उस ओआईसी के इजलास को। शायद उनको कोई ऐसा पैगाम ज़रूर दिया गया है, किसी कौन सी ताकतें जिन्होंने उनको ये पैगाम दिया है कि जनाब ये ओआईसी का इजलास पीपल्स पार्टी की सेंट्रल कमेटी का इजलास नहीं है, पीडीएम का इजलास नहीं है, ये ओआईसी का इजलास पूरी दुनिया से वज़राए ख़ारजा आ रहे हैं, और पाकिस्तान के लिए बड़े एजाज़ की बात है। एक तवील अरसे के बाद यहाँ एक इजलास मुनक्कद हो रहा है, तो उस इजलास के मुतालिक एक तो इस मौके पर हमारी अपोजिशन को अदम एतमाद की तहरीक पेश नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन अगर आपने अदम एतमाद की तहरीक पेश कर दी है तो इस इजलास को भी सबूताज करने की कोशिश ना करें। जब अदम एतमाद की तहरीक, सबको पता है कि किन लोगों की ईमा पर की जा रही है और क्यों की जा रही है, और एक ये मौका, इस मौके पर जो है वो अदम एतमाद की तहरीक क्यों पेश की गई है। ये दुनिया को पता है कि इस अदम एतमाद की तहरीक के पीछे हमारे चंद सीनियर साफ़ी इस बात का इंकशाफ कर चुके हैं कि तकरीबन 50 अरब रुपए
دیے گئے ہیں اور کن کن لوگوں کو دیے گئے ہیں اور کس طرح سے یہ بانٹے جا رہے ہیں اراکین اسمبلی میں، یہ سب کو معلوم ہے۔ اور ایک ایسے موقع پر OIC کا اجلاس جب ہونے جا رہا ہے تو اپوزیشن کی جانب سے جو عدم اعتماد کی تحریک پیش کی گئی ہے، اس کے پس پردہ کون سی طاقتیں ہیں، کون سے لوگ جو ہے اس ملوث ہیں، یہ سب جانتے ہیں۔ تو آپ تو ایک طرف تو آپ نے OIC کے اجلاس کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی عدم اعتماد کی تحریک پیش کر کے، اور دوسرا آپ کھلے عام اس اجلاس کے متعلق فرما رہے ہیں کہ یہ اجلاس جو ہے وہ ہمیں منعقد نہیں ہونے دیں گے۔ اس طرح سے آپ لوگ بھی اپنے خیالات کا اظہار کریں تو OIC کا اجلاس ضرور ہوگا۔ آپ جو بھی کر لیں، آپ کی سیاست جو بھی ہو، لیکن انشاءاللہ OIC کا اجلاس ضرور ہوگا۔ تو اب میں دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے جو 38واں یوم تاسیس منایا گیا، شہر نہ صرف کراچی میں بلکہ پورے سندھ میں بلکہ پوری دنیا میں یوم تاسیس منایا گیا۔ اگرچہ اس یوم تاسیس کے متعلق یہ قیاس آرائیاں کی جا رہی تھی کہ اس یوم تاسیس کو بڑے پیمانے پر منایا جائے گا اور بڑے جو ہے وہ بڑے پیمانے پر فنکشنز ہوں گے، مختلف تقاریب ہوں گی۔ تقاریب تو ضرور ہوئی پورے کراچی میں، حیدرآباد میں، پورے سندھ کے شہری علاقوں میں، مختلف علاقوں میں۔ کراچی میں یہ بتایا جاتا ہے کہ 2 درجن سے زائد جو ہے مختلف جگہوں پر یوم تاسیس کی تقریبات ہوئی ہیں، اور وہاں بانی متحدہ کو خراج تحسین پیش کیا گیا ہے، جشن منایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ پورے سندھ میں مختلف شہروں کے مختلف سندھ کے شہری علاقوں میں یوم تاسیس منایا گیا ہے، اور پوری دنیا میں یوم تاسیس کی جو تقاریب ہوئی ہیں، جہاں جہاں جناب بانی متحدہ کے کارکنان وہاں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کی جانب سے بھی یوم تاسیس منایا گیا ہے، اور بڑی ڈھٹائی کے ساتھ انہوں نے یوم تاسیس منایا، کیک کاٹا ہے۔ اور ان لوگوں نے کیک کاٹا وہ لوگ جو کل تک وزیر اعظم کے سامنے یہ فرما رہے تھے کہ ان کا 9-0 سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جب آپ کا 9-0 سے کوئی تعلق نہیں ہے تو آپ کا اس یوم تاسیس سے بھی کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے۔ آپ نے جس انداز میں یوم تاسیس منایا اور جس انداز میں آپ نے 9-0 سے لا تعلقی کا اعلان کیا، یہ تضاد ہے آپ کی باتوں میں۔ تو جس طرح سے آپ نے 9-0 سے لا تعلقی کا اعلان کیا، اس طرح سے آپ نے یوم تاسیس بھی نہیں منانا چاہیے تھا۔ آپ اس وقت الطاف حسین سے بھی آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے، آپ فرماتے کہ وہ ہمارے قائد نہیں ہیں، جبکہ آپ انہی کی پیداوار ہیں۔ آپ کی جتنی بھی ٹیم ہے، جتنے لوگ بھی اس وقت متحدہ قومی موومنٹ قائد آباد میں موجود ہیں، سب وہ لوگ ہیں جنہیں الطاف حسین نے شناخت دی ہے، جنہیں مہاجر کا لفظ الطاف حسین نے دیا ہے۔ آج آپ اس کے 9-0 سے بھی لا تعلقی کا اعلان کرتے ہیں اور اس سے بھی لا تعلقی کا اعلان کرتے ہیں، لیکن اس کی جماعت متحدہ قومی موومنٹ پر آپ قبضہ کر کے بیٹھے، اس کی جماعت پر آپ جو ہے اس کی جماعت کے لیے آپ یوم تاسیس منا رہے ہیں۔ تو یہ بڑے شرم کی بات ہے، اس ڈھٹائی سے جس طرح سے آپ نے یوم تاسیس منایا ہے، اس کو نہیں منانا چاہیے تھا۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ میرے چینلز کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔